العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ओम तत्सत् ओम तत्सत् ओम तत्सत् ओम अखंड मंडला कारं तत्त्वं जन चराचरं तत्पदं दर्शितं जन तस्मै श्रीगुरुवे नमः ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समादेता विदुषव मामसा पाण्डवस्तुव किम पूर्वते सञ्जय ओम गंगा गीता च सावित्री सीता सत्ता प्रतिव्रता ब्रह्मावली ब्रह्मविद्या निसंतान भक्तिदिनी अर्धभद्रा दिगनंदा भगवती भ्रांतिनाशिनी वेदत्रय गणनंदा